बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। नाज़रीन, मैं मोहसिन शहजाद मुग़ल और आप देख रहे हैं न्यूज़ वेव। नाज़रीन, पाकिस्तान के इस वक्त के सियासी हालात इंतहाई कशीदगी का शिकार है। एक तरफ तहरीक लब्बैक के ख़िलाफ़ मुरीदके के अंदर ऑपरेशन किया गया और दूसरी जानिब अगर हम देखें तहरीक इंसाफ़ की जानिब, तो तहरीक इंसाफ़ के बानी चेयरमैन जो हैं इमरान खान साहब, उनकी जानिब से जो नए वज़ीर आला को नामज़द किया गया सुहेल आफरीदी, उसके हवाले से पेशावर में उनका रास्ता रोकने के लिए भरपूर कोशिशें की गईं। पेशावर के अंदर एक सियासी माहौल सरगर्म था, बहुत सारी अपडेट्स हुई, बहुत सारे मामलात हुए। इन सब चीज़ों को देखते हुए कुछ दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स, अहम खबरें हैं जो आप तक पहुंचानी है आज की इस व्लॉग में। सबसे पहले जुनैद अडयाला जेल से इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया है, एक बहुत बड़ी खबर है, एक वो आपको बतानी है। दूसरा नाज़रीन किराम, तहरीक इंसाफ और तहरीक लब्बैक के दरमियान इत्तेहाद की खबरें चल रही हैं, उसके हवाले से आपको एक बड़ी अहम डेवलपमेंट आपको बतानी है और इसकी कंफर्मेशन आपको देनी है कि ये खबर बिल्कुल दुरुस्त है। और ये दो तीन चीज़ें, एक तीसरा नाज़रीन पेशावर असम्बली से, KPK असम्बली पेशावर से एक अहम खबर है, वो भी आपको पहुंचानी है। उससे पहले नाज़रीन कराम एक ऐसी चीज़ आपसे शेयर करनी है कि यकीनन आप इस चीज़ को देख चुके होंगे कि पाकिस्तान में हमने बैठकर पाकिस्तानियों ने एक ऐसा मंजरनामा भी देख लिया कि एक तरफ पाकिस्तान का साबिक प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान, उसका नाम इमरान खान साहब की तस्वीर पाकिस्तानी मीडिया पे आजकल नहीं चलती। बानी चेयरमैन PTI कहा जाता है, खान साहब की तस्वीर आ जाए तो उसको ब्लर किया जाता है, बल्कि तस्वीर दिखाई नहीं जाती। लेकिन हमने आज ये देखा कि नेतन्याहू जो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर हैं, इसराइली पार्लियामेंट को लाइव कवरेज दी गई एयरवे की जानिब से, जियो की जानिब से। पूरे पाकिस्तान के मीडिया ने इसराइल के पार्लियामेंट की कवरेज पूरी पाकिस्तान को दिखाई। तो आप ये देखें कि आपका अपना जो साबिक प्राइम मिनिस्टर है उसको पाकिस्तानी मीडिया दिखाने को तैयार नहीं है, लेकिन एक ऐसा मुल्क जो फाशिस्ट और फाशिज्म की एक मिसाल है पूरी दुनिया में और जिसको पाकिस्तान ने आज तक तस्लीम ही नहीं किया, उसके पार्लियामेंट की सारे लाइव सेशन को पाकिस्तान के तमाम चैनल्स लाइव दिखा रहे हैं। तो ये मेरा ख्याल पाकिस्तान में हमने पहली दफ़ा ये मंजरनामा देखा है कि इसराइल के साथ पाकिस्तान की जो कुर्बत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हुई नज़र आ रही है ना, उसका सबसे पहला सबूत तो ये है कि देखें जी, पाकिस्तान ने सिर्फ ट्रंप की वजह से, कि ट्रंप साहब उसकी सदारत कर रहे थे उस इजलास की, तो उस पूरे इजलास को लाइव जो है उसकी ट्रांसमिशन पाकिस्तान में हर चैनल पर दिखाई गई। दूसरी जानिब अगर हम देखें तो मिस्र के अंदर गज़ा पीस समिट होता है जिसमें ट्रंप साहब मौजूद होते हैं और वो अचानक 28 मुल्कों के सरबराहान बैठे हुए हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ माइक पे जगह किसको देते हैं? शहबाज शरीफ साहब को। यानी जो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, हमारे शहबाज शरीफ साहब हैं, उनकी कुर्बत जो ट्रंप के साथ बढ़ती जा रही है ना, तो आज बड़े डिफरेंट किस्म के कमेंट्स इस पर देखने को मिले कि अब शहबाज शरीफ साहब को उन्होंने अचानक, अब आसिम मुनीर साहब का फिर उन्होंने जिक्र कर दिया। ट्रंप साहब ने एक दफ़ा पहले भी उनकी तारीफ़ की, आज फिर उन्होंने कहा जी पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब यहाँ पर मौजूद है और जो फील्ड मार्शल फ्रॉम पाकिस्तान, जो कि माई फेवरेट फील्ड मार्शल, जो हुज नॉट देयर, जो यहाँ पर नहीं है लेकिन फिर भी उनको तारीफ़ की कि मेरे फील्ड मार्शल आज यहाँ पर नहीं है। तो उन्होंने फिर शहबाज शरीफ साहब को दावत दी माइक पे, जी आप कुछ कहना चाहेंगे, मेरी शान के अंदर कुछ कहना चाहेंगे तो आए, कुछ फरमाइए। फिर शहबाज शरीफ साहब जनाब माइक पर आते हैं और आके उन्होंने फिर वही बात कर दी, जी हमने प्रेसिडेंट, माई ग्रेट प्रेसिडेंट ट्रंप को हमने नोबेल प्राइज़ के लिए नॉमिनेट किया था, तो हम एक दफ़ा फिर इस जगह पर खड़े होकर नोबेल प्राइज़ के लिए ट्रंप साहब को दोबारा से नॉमिनेट करते हैं। तो मतलब इतनी अहम कॉन्फ्रेंस है, गज़ा के हवाले से बात चल रही है, आपको उस पर बात करें, आपने वहाँ पे भी ट्रंप की तारीफ़ें शुरू कर दी। तो इस पर पाकिस्तानियों ने काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्टें भी की हैं, यकीनन आपने कुछ ना कुछ इस हवाले से सुन रखा होगा। अब नाज़रीन हम अपनी आज की जो डेवलपमेंट है उसकी जानिब वापस आते हैं। नाज़रीन आपको पता है कि सुहेल आफरीदी साहब, उनको नॉमिनेट किया इमरान खान साहब ने नए वज़ीर आला के तौर पर। अब नाज़रीन सुहेल आफरीदी एक नया वज़ीर आला है और एक जाने पुराना वज़ीर आला है अली अमीन गंडापुर। अली अमीन गंडापुर साहब जो है, उनकी हमेशा मुखालफत सूबे में कौन करता रहा? जो जमीयत, तो जो अपना फजलुर रहमान साहब की जमात है, वो हमेशा उनकी मुखालफत करती रही। दूसरी जानब जो कुंडी साहब हैं, जो वहाँ के गवर्नर हैं KPK के, वो उनकी नोकझोंक मुसलसल पिछले जितने भी देर से ये वज़ीर आला थे, मुसलसल वज़ीर आला के साथ गवर्नर की नोकझोंक चलती रही। अब इस पूरे मामले के अंदर जब आप खुद एक वज़ीर आला के ख़िलाफ़ पूरी पॉलिटिक्स करते रहे अपना 1.5-2 साल से, जब से वज़ीर आला बना है, तो जब उसको हटा दिया गया तो फिर यही सारी फोर्सेस, यही सारे लोग अब उसको वापस बरकरार रखने के लिए जोर लगाने लग गए कि नहीं, गंडापुर नहीं जाना चाहिए, नया वज़ीर आला लगे, गंडापुर इधर ही रहे। तो गंडापुर साहब को रोकने के लिए फिर कई हरबे आजमाए गए,
کبھی گورنر صاحب جو ہیں وہ استعفیٰ قبول نہیں کر رہے, کبھی وہ کہتے ہیں جی انہوں نے اپنی مجھے وہ اس میں ٹائپ کر کے بھیج دیا, مجھے اپنی ہینڈ رائٹنگ میں استعفیٰ بھیجے, پھر ہینڈ رائٹنگ میں استعفیٰ جاتا ہے, پھر وہ ایکسیپٹ کرتے نہیں ہیں, پھر اسمبلی کے اندر ووٹنگ ہوتی ہے, نئے وزیر کا انتخاب ہو جاتا ہے, اس کے بعد پھر نیا شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے کہ گورنر نے کالعدم قرار دے دیا جی الیکشن کو. پھر ادھر سے جمعیت جو ہے وہ آ کے چیلنج کر دیتی ہے اس پورے ووٹنگ کو. لیکن بالآخر ناظرین کرام پشاور ہائی کورٹ نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ کل, یعنی آج اس وقت جب میں ویڈیو کر رہا ہوں آج منگل ہے, کل بدھ کو 4 بجے جو گورنر کے پی کے ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب, وہ نئے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب سے حلف لیں گے گورنر ہاؤس پشاور کے اندر. تو یہ یہ سارے ہتھ کنڈے, یہ ساری چیزیں ان کی دری کی دری رہ گئی, آخر کار ان کو ہار ماننی پڑ گئی. یعنی کہ وہ چاہ رہے تھے کہ کے پی کے اندر بھی یہ جو معاملات انہوں نے جیسے کشمیر کے اندر کیا کہ جو حکومت وہاں پر تھی تحریک انصاف کی, اس کے پہلے پرائم منسٹر سے استعفیٰ دلوایا گیا, پوری کہانی ہوئی, اس کے بعد وہاں پر ایک نیا گروپ بنا دیا گیا آزاد گروپ, اس میں پی ٹی آئی کے لوگ بھی توڑ کے بھیج دیے گئے, اور وہاں پہ ایک آزاد نئی حکومت بنا دی گئی جس کا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ وہی اربا انہوں نے کے پی کے اندر بھی استعمال کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن اس میں یہ مکمل طور پر ناکام رہے ہیں. اب ناظرین دیکھیں ایک چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آزاد کشمیر ہو یا پنجاب ہو یا بلوچستان ہو, تو ہر صوبے کو ایک سائڈ پہ رکھیں. جب بات کے پی کے آتی ہے تو وہاں پہ آپ عمران خان صاحب کا قبضہ, یہ ہم قبضہ ہی کہہ سکتے ہیں نا, خان صاحب کا کے پی کے کی عوام کے دلوں پہ قبضہ ہے. کے پی کے کی اسمبلی کے اندر 2 اکثریت سے زیادہ ان کے پاس سیٹیں ہیں, تو وہاں پر آپ ان کا قبضہ نہیں چھڑوا سکتے. لیکن اس کے باوجود آپ نے پوری کوشش کی, لیکن آپ سہیل خان آفریدی کا رستہ نہیں روک پائے, اور آج وہ صوبے کا وزیر اعلیٰ, کل وہ حلف لے رہے ہیں. لیکن اب جو آپ کو میں نے اپڈیٹ دینی ہے کہ طریقے لبیک کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی معاملات پورے سوشل میڈیا بڑا پڑا ہے, مرید کے اندر جو کچھ ہوا اس پہ ڈیٹیل ویلوگ آپ کو میں صبح اس سے اگلا جو ویلوگ ہے اس میں ساری ڈیٹیل بتاؤں گا. سعد رضوی صاحب کے حوالے سے بھی کچھ ایکسکلوزیو خبریں ہیں, وہ بھی آپ کو صبح بتائیں گے. لیکن ابھی ناظرین کرنے والی بات یہ ہے کہ تحریک لبیک کے ساتھ جو بھی ایپیسوڈ چلا ہے, اس پورے ایپیسوڈ کے اندر جو تحریک انصاف ہے, تحریک انصاف نے بھرپور تحریک لبیک کا ساتھ دیا. آپ پی ٹی آئی کا آفیشیل پیج اٹھائیں, پی ٹی آئی کا ٹویٹر اکاؤنٹ اٹھا کے دیکھیں, تو ہر جگہ کے اوپر بھرپور تحریک انصاف نے تحریک لبیک کا ساتھ دیا, اور ان کے حق میں بھرپور آواز بھی اٹھائی. اور پوری سوشل میڈیا پہ ان کی ڈاکومنٹریز بڑی پڑی ہیں تحریک لبیک کے ساتھ جو ظلم ہوا, اور تحریک انصاف کے جتنے بھی رہنما ہیں سب نے اس کو کنڈیم بھی کیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کرام آج اڈیالہ جیل کے اندر برسٹر گوہر کی جو ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کے ساتھ, تو انہوں نے جب اڈیالہ جیل کے باہر آ کے خان صاحب کے ساتھ ملاقات کا حوال بتایا, تو اس میں انہوں نے بتایا کہ خان صاحب نے بھرپور الفاظ میں ایک تو تحریک لبیک کے ساتھ ہوئے ظلم کو کنڈیم بھی کیا ہے, ساتھ ساتھ خان صاحب نے یہ اعلان کیا ہے, جو اہم اعلان آپ کو میں نے بتانا تھا, خان صاحب نے یہ اعلان بھی کیا ہے کہ پورے ملک کے اندر تحریک انصاف کے کارکنان باہر نکلیں, اور تحریک لبیک کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے, جو زیادتی ہوئی ہے, اس کے خلاف احتجاج کریں. یہ عمران خان صاحب نے وہاں سے اعلان بھی کیا ہے, اور یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے. دوسری جو ان کے اتحاد کی باتیں تھی, اتحاد جو تحریک انصاف تحریک لبیک کا ہے, وہ کھلم کھلا اس وقت پورا پاکستان دیکھ رہا ہے کہ تحریک لبیک کو کس طرح سے تحریک انصاف نے سپورٹ بھی کیا, اور تحریک لبیک کے لوگ بھی یہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ ہم نے جب یہی ظلم تحریک انصاف کے ساتھ ہوا تھا تب ہم اس کو انجوائے کر رہے تھے, لیکن آج جب ہمارے ساتھ یہی ظلم ہوا, تحریک انصاف نے ہمارا ساتھ دیا, تو اس پر تمام ان کے جو رہنما انہوں نے بھی شکریہ ادا کیا. نہیں کہ ہم پشاور اسمبلی کے اندر باقاعدہ تحریک لبیک کے حوالے سے دعائیہ کلمات بھی کہے گئے تحریک انصاف کے عہدیداران کی جانب سے, وہاں کے ایم پیز کی جانب سے. تو یہ چیزیں واضح یہ ثبوت دیتی ہیں کہ تحریک لبیک اور تحریک انصاف کا مستقبل کے اندر ایک اچھا جو ہے وہ اتحاد بھی بن سکتا ہے, کیونکہ دونوں اس وقت جماعتیں اینٹی نون لیگ ہیں, اینٹی مسلم لیگ ہیں, اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ بھی ہیں. دونوں کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ نے زیادتی کی ہے, دونوں کے ساتھ مسلم لیگ نون کی جانب سے جو ہے وہ زیادتی کی گئی ہے. تو یہ دونوں اکٹھی ہو سکتی ہیں, ایجنڈا بھی ان کا ایک ہے. وہ کہتے ہیں کہ دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے, تو اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ واضح کلیئر نظر آ رہا ہے کہ تحریک انصاف و تحریک لبیک کا مستقبل کے اندر اتحاد ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے اس حوالے سے بھی مزید اپڈیٹس جو بھی آئیں گے آپ تک پہنچاتے رہیں گے. ابھی کے لیے اتنا, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.